नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु यसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कुर्रतु ऐनी बिका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। या शेख अब्दुल कादिर जिलानी शैइन लिल्लाह मदद कुन फी सबीलिल्लाह। लब्बैक या गौसे आज़म लब्बैक। अल्लाह सोने दी बेहद हम्द व सना अल्लाह दे प्यारे हबीब ते बेशुमार दुरूद व सलाम तो बाद अल्लाह सोने दे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे वसीला जमीला न अल्लाह सोने दी अजीम शान बुलंद बारका दिल दी गहराइयां दुआ कि अल्लाह सोने सच कहन सच सुनो सच ते अमल करना अपने और अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे आशिकां दे नाल रहन दी तौफीक अता फरमाए। पैगाम कुरान और सुन्नत फिक़ह तसव्वुफ़ न दुनिया दे हर इंसान तक पहुंचाउण सच्चा हुसैनी बन के इन्हां दी रूह दे मुताबिक कल्बन अमल करने वाला बंदा बनाए। साढ़े दिलों दी नेक जायज़ शरी मुरादां पूरियां फरमाए। ग़ज़वा हिंद से सब कुछ कुर्बान करना और अमल में शरीक होने दी तौफीक अता फरमाए। बिला इम्तियाज़ रंगो नस्ल मज़हब मिलत दुख इंसानियत दा बेगर्ज भला करने वाले नवासे आसानियां पैदा करने वाला बंदा बनाए। दुनिया कब्र और आखिरत दी ज़िल्लत और रसवाई तो बचाएं। कचहरी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हुज़ूरी खुदा जल्ला शान और दायमी हाज़री नसीब फरमाएं। काबिल सद इहतराम मौज़ू सामीन आज के दरसे सफ़ू का मौजू है दुरूद पाक। कुरान करीम की आयत करीम है जी मैंने तलावत करना तो सुनने का शरफ हासिल होया है। सूरह अहज़ाब की 56वीं आयत पाक है। इस आयत पाक रब सोने फरमाया कि कोई शक नहीं अल्लाह सोना और दे फरिश्ते अपने नबी ते दरूद भेजते हैं। ऐ ईमान वालियो तुसी भी उन्हें दरूद भेजो और खूब सलाम भेजते रहा करो। अल्लाहु अकबर कबीरा। अल्लाह सोने ने दुरूद पाक दे शान व अज़मत के बारे इस आया पाक जो जिक्र किया है। ये आया पाक दर्स हकीकत सरी खुली नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी नाते पाक है। दुरूद पाक दी शान व अज़मत अपने हबीब दी शान व अज़मत के बारे अल्लाह सोने दस्या और एक गल दसने तो पहले अल्लाह सोने गल कही इन्ना कह के अल्लाह सोने ये दसिया कि जी मैं गल तुहानू दसन लगा च कोई शक नहीं बिला शक तहकीक यदि रब सोने फरमाया अपने अपने हबीब दे आशिकां नूं कि हक़ुल यकीन यानी ऐसा गैर मुज़लज़ल यकीन हासिल करो जिस शक का शायबा भी ना होवे। ये गल नूं तस्लीम करो मन लो। यकीन बड़ी बुनियाद है। जिवें डॉक्टर अहमद इकबाल फरमाते यकीन पैदा कर है नादा यकीन से हाथ आती है वो दरवेशी जिसके आगे झुकती है मगफूरी। यकीन मुहकम अमल पहम मोहब्बत फातह आलम जहाद जिंदगानी में है यही मर्दों की शमशीर है। इस वास्ते कुरान करीम के शुरू च अल्लाह सोने भी यही दसिया ला रैब फी कि शक कोई नहीं है। ये अल्लाह का कलाम है कलाम इलाही है यानी यकीन करो हक़ुल यकीन करो। इतने रब सोने इस वास्ते आख्या कि हक़ुल यकीन हासिल कर लो कि जी गल तुहानू मैं दसन लगा। अल्लाह सोना फरमांदा कि मैं और मेरे फरिश्ते अपने नबी ते हमेशा दरूद भेजते रहने हैं।
ਯਸੱਲੂਨ ਦਾ ਸੀਗਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਤੇ ਯਸੱਲੂਨ ਦਾ ਸੀਗਾ ਜਿਹੜਾ ਹਮੇਸ਼ਗੀ ਤੇ ਦਲਾਲਤ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਹਮੇਸ਼ਾ ਅਸੀਂ ਦਰੂਦ ਭੇਜਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਅੱਲਾਹ ਸੋਹਣੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਸ਼ਿਕਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ, ਆਪਣੇ ਹਬੀਬ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈहि ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਆਸ਼ਿਕਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ। ਮੁਨਾਫਿਕਾਂ ਨੂੰ, ਮੁਰਦਾ ਦਿਲਾਂ ਨੂੰ, ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ डॉक्टर इकबाल फरमाते दिल मुर्दा दिल नहीं ऐसे जिंदा कर दोबारा, कि यही है उम्मतों के मर्ज़े कौन को इशारा, बेहजूरी है तेरी मौत का राज, जिंदा है तो बेहजूर नहीं। इस वास्ते अल्लाह सुने ने मुर्दा दिल नहीं बुलाया इत्थे, ना गुमराह जहनवी फिरके और उनके मनण वाले ने बुलाया, ना 2 नंबर गैर शरा बाबे जड़े नशेबाज साज नाच गाने ढोल ढमकियां च उलझे रहंदे ने, ना उन्होंने मनण वाले ने बुलाया। सिर्फ और सिर्फ अल्लाह सोने अपने और अपने हबीब दे आशिकां नूं बुलाया, ईमान वालियां नूं। कुरान करीम भी दस्सिया अल्लाह सोने ईमान वाले किहड़े लोग ने, वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, ईमान वाले और जिहड़े अल्लाह सोने ना जुनूनी इश्क करदे टुट के बड़ी वालहानगी व रफ्तगी ना, यानी फना फिर तौहीद ने, गर्क फिर तौहीद ने, कल्बन ज़ात मौला च डुबे हुए ने। अगे कुरान करीम भी रब ने फरमाया, कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाह, ऐ हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अपनी सोहनी प्यारी जुबान चो तुसीं ये गल कह दिओ कि अगर तुसीं अल्लाह नाल मुहब्बत करदे हो कि तुहानूं रूह ईमान हासिल हो चुकी है मुसलमानों, तो फिर मेरी इत्तबा करो, फिर तुसीं मंजिल ते पहुंचोगे, जनी दी मौला की नेमत हासिल करोगे, मेरी इत्तबा करोगे, तो फिर अल्लाह सोना तुहानूं इनाम देगा। युहिब्बुकुमुल्लाह, अल्लाह सोना तुहाडे ते आशिक हो जाएगा। अल्लाहु अकबर कबीरा। जो बंदा अल्लाह सोने ना इश्क करे और बंदा अल्लाह ना इश्क करे और अल्लाह सोना बंदे ना इश्क करे, फिर बकौल शायर इश्क गर दोनों तरफ हो तो मज़ा देता है, फिर लज्जत कैफ सरूर विजदान अलग ही है। जिन्हें नेमत नसीब है, जिन्होंने खुशकिस्मत है लोग। जिन्हें अल्लाह सोने दसे ऐसा पाक च कि मेरे दीद की नेमत वही हासिल कर सकते हैं जिन्हें मेरे नबी दे मेरे हबीब दी तबाह करते हैं। ये इश्क जिहदे बारे डॉक्टर अल्लामा इकबाल फरमाते हैं, इश्क की एक जस्त ने कर दिया किस्सा तमाम इस ज़मीन और आसमां को बेकरार समझा था मैं। इकबाल फरमाते इश्क मौला ने इश्क मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मैनू पल के चपकने तो पहला नूर ज़ुल्मत 70,000 पर्दियां को गुजार के अल्लाह की बारगाह पहुंचाता। इकबाल फरमाते हैं सिद्क़े खलील भी है इश्क, सब्र हुसैन भी है इश्क, मारका वजूद में बदरो हुनैन भी है इश्क। इकबाल फरमाते ने कि बुझी इश्क की आग अंधेर है, मुसलमान नहीं ये राह का ढेर है। कलंदर लाहौरी इकबाल फरमाते ने कि जिस मुसलमान के अंदर इश्क मौला नहीं है जल्ला शान हो, इश्क मुस्तफ़ा नहीं है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो स्वाद ही टेरी है, बेकार है, फजूल है, वो पल्ले कुछ भी नहीं है, ईमान भी नहीं है, खाली है। क्योंकि ईमान तो है ही हो जो अल्लाह सोने ना मुहब्बत फना कर दे, इश्क मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फना कर दे, फना फिर रसूल कर दे, इत्तबा मुस्तफ़ा फना कर दे, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुताबिक पैरवी दे विच फना कर दे, फिर मुसलमानी नसीब होंदी है, वरना नहीं। इस वास्ते अल्लाह सोने ने इत्थे अपने आशिकां नूं, अपने हबीब के आशिकां नूं बुलाया कि तुसीं भी मेरे हबीब ते दरूद भेजो, सल्लू सलवात
सलवार की निस्बत जो अल्लाह सोने तरफ होएगी तो इसको मुराद है अल्लाह सोने का रहमत नाज़िल फरमाना। जदों सल्लू की निस्बत फरिश्तियां तरफ होएगी मोमिनां तरफ होएगी तो इसको मुराद है दुआए रहमत करना। इन अल्लाह सोने को दुआ करना कि अल्लाह सोने अपने हबीब से रहमत नाज़िल फरमांदा रहे। अल्लाह सोना अपने और अपने आशिकां नूं ऐसा वजीफा देना चाहता है जिहड़ा अल्लाह दी हां कबूल होवे। ते दरूद पाक दुनिया का वाहद वजीफा है, दरूद पाक वाहद दुआ है, दरूद पाक वाहद वो इबादत है जिहड़ी कबूल ही कबूल है। इहदी कबूलियत किसी तरह का भी कोई शक नहीं। इस वास्ते जिहड़ा शख्स भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम पाक लंदा सुनदा ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਦਰੂਦ ਪਾਕ ਪੜ੍ਹਨਾ ਵਾਜਿਬ ਹੈ। और अल्लाह के यहाँ दरूद पाक वही काबिल कबूल है जिहदे विच अहले बैत का जिक्र होवे, जिन्हें अहले बैत ते भी दरूद भेजा जाए। तो दरूद पाक पढ़ने वास्ते किसी खास वक्त हालत की कैद नहीं है। दरूद पाक इसमें आज़म है, अक्सीर आज़म है और आब हयात है। तो जिन्हें आब हयात दरूद पाक दा पी लिया उन्होंने हमेशा की जिंदगी मिल गई। बकौले शायर कि ज़मीन मैली नहीं होती, कफन मैला नहीं होता, मोहम्मद के ग़ुलामों को ज़मीन मैली नहीं होती, ज़मन मैला नहीं होता, मोहम्मद के ग़ुलामों का कफन मैला नहीं होता सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़ूर सुल्तान बाबू रहमतुल्लाह अलैह फरमाते नाम फ़कीर तिन्हां दा बाहो कब्र जिन्हां दी जीवे हो। अल्लाह वाले इसे वास्ते अपने कब्रां जिंदा रहे और सच्चे तालिबान मौला उन्होंने को अखज़ फैज़ करते रहते हैं, उन्होंने महफिल शरीक होंगे रहते हैं। इसलिए कि इन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते दरूद पाक पढ़िया, अल्लाह सुनदा जिक्र किया, कुरान सुन्नत दी रूह दे मुताबिक अमल किया, तो इस वास्ते ये जिंदा हो गए। तो जिहदे ते नबी पाक नजर फरमा देना बकौले शायर है कि मैं मर के भी नहीं मरना जो तेरी नजर होवे। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुहाडी अगर नजर होवे तो फिर मैनू हयात दवा मिल जाएगी। साढ़े प्यारे नबी जिंदा रहे, नूरे हकीकत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे अक्सी ज़हूरात दे जरिए हर जगह हर लहर के अंदर हाज़िर मौजूद है। हर लहर जिसके मौला दी हुकूमत है कि जो कुछ भी कायनात है सब अल्लाह पाक दे सफाती अनवारात हकीकत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे अनवारात दे अक्स दा रक्स अक्सी ज़हूरात है, तयनात और तनाज़ुलात है। अल्लाह सोना जिन्हें चाहे ज़हूर फरमा ले अल्लाह रहिंदा, बंदा जिन्हें चाहे तरक्कियां कर ले बंदा रहिंदा। अल्लाह अल्लाह बंदा बंदा। बकौले इकबाल के आदम को खुदा मत को, आदम खुदा नहीं लेकिन खुदा के नूर से आदम जुदा नहीं। इंसानी जिंदगी का मकसद जड़ा अल्लाह की बारगाह तक रसाई है। कुरान करीम की रब सोने फरमाया जिहड़े अल्लाह सोने दे दीदार की तमन्ना आरज़ू रखते हैं उन्होंने अल्लाह सोने का दीदार जरूर होएगा। इला रब्बिका मुंतहा, इंसान तेरी मंजिल तेरा रब। अल्लाह की बारगाह तक रसाई इंसान की फितरत, अल्लाह सोना इंसान की हकीकत है। ज़ाहिर बात है सब कुछ अल्लाह सोने दे सफाती अनवारात दे अक्सी ज़हूरात है, तयनात है, तंज़ुलात तनाज़ुलात है, जिन्होंने अल्लाह वाले वाहतल वजूद वाहतल शहूद के जरिए समझाते रहते हैं। लफ्जी नज़ाया दोनों की हकीकत एक ही है। अल्लाह की बारगाह तक रसाई के बारे दी मौला के बारे कलंदर लाहौरी डॉक्टर अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हो दीद का जो शौक तो आंखों को बंद कर है देखना यही कि ना देखा करे कोई। दिल बीना भी कर खुदा से तलब, आंख का नूर दिल का नूर नहीं। अल्लाह सोने का दीदार दिल दी अखां नाल इकबाल कहंदा होना। और सब तो नजदीक तरीन दरवाजा दीदे मौला वास्ते इंसानी दिल है। डॉक्टर अल्लामा इकबाल फरमाते रहे कि बैठा के अर्श पे रखा है तूने आवाज, खुदा खुदा वो क्या जो बंदों से एतराज करे। कि जेड़े बदकिस्मत गुस्ताख बेअदब
اللہ سونے نے عرش تک محدود ہی رکھتے ہیں. اقبال نے انہوں نے طرز رکھیا کہ اللہ سونے تو ہر جگہ حاضر و موجود ہے اپنی پاک ذات نال. وہ کہنا میں تھوڑی شارگ تو بھی نیڑے ہاں, تھوڑے نفساں کا تھوڑے نال ہاں, تو جدھر بھی رخ کرو میرا ادھر رخ ہے. فثم وجہ اللہ. اقبال فرماندہ ہے انسان نو کہ تو راز کن فقاں ہے اپنی آنکھوں پہ عیاں ہو جا, خود ہی کا رازداں ہو جا, خدا کا ترجمہ ہو جا. اقبال فرماندے کہ ظاہر کی آنکھوں سے نہ تماشا کرے کوئی, وہ دیکھنا تو دیدہ دل واہ کرے کوئی. لیکن اقبال کہنا دے واسطے طریقہ اتباعی مصطفیٰ آیا. اقبال فرماندے نے کہ آ جائے گا اقبال تجھے جینے کا سلیقہ, تو سرور کونین کے اقوال پڑھا کر. اقبال فرماندے زمانہ آیا بے حجابی کا عام دیدار ہوگا, سکوت پردہ دار جس کا وہ راز اب آشکار ہوگا. گزر گیا وہ دور ساقی کے چھپ چھپ کے پیتے تھے, بنے گا سارا جہاں میں خانہ, ہر کوئی بادہ خوار ہوگا. جامع عشق جامع توحید عام پڑھائے پیتے پڑھائے جان گئے. اقبال فرماندے جنہیں میں ڈھونڈتا تھا آسمانوں میں زمینوں میں, وہ نکلے میرے ظلمت خانہ ہے دل کے مکینوں میں. اور حضور بابا بلے شاہ رحمت اللہ علیہ فرماندے رب اساں تو وکھ نہیں پر دیکھن والی اکھ نہیں. رب تیرا تیرے اندر وسدا وچ قرآن اشارے, کہ بلے شاہ رب انہوں مل سی جو نفس اپنے نو مارے. اقبال فرماندے مقام اس کا ہے دل کی خلوتوں میں, خدا جانے مقام دل کہاں ہے. تے درود پاک دے ذریعے ہی دید مولا دی نعمت ملنی ہے, اتباع مصطفیٰ دے ذریعے ہی دید مولا دی نعمت ملنی ہے. خود قرآن کریم کی رب صلی اللہ علیہ وسلم تواڈے واسطے بہترین نمونہ عمل ہے میرے حبیب دی پاک ذات ہے. تے جڑے شیطان صفت لوگ شیطان دے دجالیاں دے شیطانی قوتاں دے بنائے روحانی نصاباں چڑھتے رہندے, کدے بھی وہ نعمت حاصل نہیں کر سکتے. جنہیں بھی یوگا ریکی ٹیلی پیتھی رمل جفر نجوم تصویر ہمزاد و جنات پامسٹری سمدہ ہیلنگ انرجی مائنڈ سائنس سائیکزم سپرچلزم جادو ٹونے علم الاداد ہپنوٹزم مسمرزم اور دجالیاں دے کالے علماں جو پھسے ہوئے نے وہ نعمت انہوں نے نصیب نہیں ہوندی. یہ سب شیطان لوگ ہیں, انہاں دے پرچاویں تو بھی لکھاں میل دور بھجو, کیونکہ انہاں اتنے ہر ویلے اللہ پاک دی لعنت برسدی رہندی ہے. جہاں انہاں طرف جاندا انہاں دے بھی ہر قدم تے لعنت برسدی ہے. سچا رستہ صرف اور صرف اسلامی علم تصوف دا ہے, جہاں قرآن و سنت دی روح عطر اور خلاصہ ہے. یہ سچی روحانیت ہے, باقی سارے شیطانی پروگرام ہیں. بہرحال تے اس واسطے سانو زیادہ سے زیادہ چاہیے درود پاک پڑھیے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قلبی نوری تعلق جوڑیے, عشق مصطفیٰ نے اپنے آپ کو لبریز سرشار کریے. بقول شاعر کو الفت مصطفیٰ جس کے سینے میں ہے وہ کہیں بھی رہے, وہ مدینے میں ہے. تو جنہاں کا بھی قلبی تعلق نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نہ ہو جاتا ہے, تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دنیا وچ بھی موت ویلے بھی قبر چ بھی آخرت بھی انہاں دی مدد فرماؤندے رہے. جنہیں حضور میاں محمد بخش رحمت اللہ علیہ فرماندے نے کہ لوکاں مینوں آن ڈرایا رات قبر دی کالی, میں سنیا اتھے انہیں آنا جنہیں موڈے کملی کالی صلی اللہ علیہ وسلم. میاں محمد بخش رحمت اللہ فرماندے سانو کہدا فکر ہے اس لیے کہ قبر چ ساڈے پیارے نبی نہیں آنا, ساری زندگی فنافر رسول ہو کے گزاری ہے, عمل قرآن و سنت کے ذریعے گزاری ہے. کہ نبی پاک ساری دنیا بھی مدد فرماؤندے رہے, ہن بھی فرما رہے ہیں, کہ قبر چ بھی تشریف لے آؤ گے. تو اسی کہنے خوش قسمت ہے کہ اسی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے امتی ہیں. انبیاء علیہ السلام آپ دا امتی ہون واسطے اللہ سونے کو دعا کرتے رہندے سکے. کہ درود پاک سر اعظم ہے, اسم اعظم ہے, آب حیات ہے.
آپ دی شان و عظمت، آپ دا نام پاک بہت برکتاں والا۔ جویں کہ اللہ والے فرماندے اگر ہزاراں واری بھی لکھاں کروڑاں واری بھی غلاب دے ارکاں نہ دنیا جہان دے عطراں نہ مشکاں عنبراں نال زبان نو پاک کریے پھر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم دا نام پاک لین دے کما حق ہوئے زبان قابل نہیں ہوندی۔ آپ دی شان و عظمت ہے تے آپ دی شان و عظمت نو اللہ سونا جاندا ہے یا اللہ دے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم جاندے نے۔ کوئی بھی ولی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی شان و عظمت دور دی گل آپ دی شان و عظمت دی گردے راہ نو بھی نہیں پا سکدے، کیونکہ آپ مقام فقر دی اس مقام تے فیض اللہ دے اس خاص قرب چ رہندے نے جہدے بارے حدیث پاک چ دا مفہوم ہے کہ آپ فرما دے نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ میں اللہ سونا مینوں اپنے خاص قرب عطا کیتا جتھے کسے فرشتے مرسل دی رسائی نہیں۔ اللہ سونا مینوں کھلوندا بھی ہے تے پڑھوندا بھی ہے۔ اس واسطے اللہ سونے نے اپنے حبیب اور اپنے عاشقاں نو بلایا کہ تسی بھی درود پاک پڑھو، اور نال اپنے عاشقاں نو اے مزید انعام دتا وسلموا تسلیما کہ خوب سلام بھیجا کرو۔ اس واسطے اللہ والے آپ تے سلام بھیجدے رہندے نے، جویں امام احمد رضا خان صاحب بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے سلام لکھیا مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، امر ہو گیا اسلام۔ آپ فرماندے نے خلق سے اولیاء سے رسول، سب رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی، ساڑھے پیارے نبی مرکز کائنات نے، نور مجسم نے، شفع روز جزا نے، رحمت للعالمین نے، قرآن مجسم نے، خاتم الانبیاء نے، رحمت للعالمین نے، رؤوف الرحیم نے، وجہ تخلیق کائنات ہے۔ آپ دی شان عظمت میں اللہ جاندا یا اللہ دے حبیب جاندے نے۔ جہاں شخص بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام پاک لوے یا سنے ہوتے ایک بار درود پاک پڑھنا واجب ہے، تے درود پاک پڑھنے واسطے کسی وقت دی یا خاص حالت دی کوئی قید نہیں، تو وہی درود پاک اللہ دے ہاں قبول ہے جس درود پاک چ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دی آل پاک دا ذکر ہوگے۔ درود پاک دنیا دی عظیم ترین عبادت ہے، اور وہ دعا اور وظیفہ ہے جو قبول ہی قبول ہے۔ تے درود پاک دی فضائل و برکات دے اندر جویں قرآن پاک بھی ذکر ہے تے حدیثاں بھی بے شمار ذکر ہے، میں چند ایک دا ذکر کراں گا۔ مشکات شریف اور ترمذی شریف دے اندر حدیث پاک ہے، حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماندے ہیں کہ میں ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دی بارگاہ چ عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں جناب تے کثرت نال درود پاک پڑھدا رہنا ہے، تو ہور میں کنا پڑھیا کراں؟ فرمایا کہ جنہ چاہے پڑھ، تو میں عرض کی کہ چوتھا ایسا درود پاک پڑھ لیا کراں، یعنی میں ہور بھی چونکہ وظائف پڑھنا ہے تو اس سارے وظائف کا چوتھا ایسا درود پاک پڑھ لیا کراں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جنہ چاہے پڑھ، اگر اس تو بھی زیادہ کریں گا تو تیرے واسطے بہتر ہے۔ تو میں عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے ماں باپ جناب تو قربان ہون، اگر زیادہ کرنے وچ بہتری ہے تو میں نصف درود پاک پڑھ لیا کراں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تیری مرضی ہے، اور اگر اس تو بھی زیادہ پڑھے گا تو تیرے واسطے بہتر ہے۔ تو میں عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 2/3 درود پڑھ لیا کراں۔
کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تیری مرضی، اگر اس تو بھی زیادہ پڑھیں تو تیرے واسطے بہتر ہوئے گا۔ عرض کی تھی کہ یا رسول اللہ تو میں سارا ہی درود پاک نہ پڑھ لیا کرا تمام وقتاں سے؟ یہ سن کے رحمت اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اگر تو ادا کریں تو پھر تیرے سارے کام سور جان گے اور تیرے سارے گناہ بخش دیتے جان گے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ سات الدارین کے اندر حدیث پاک ہے، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ تو روایت ہے کہ جنہیں جمعے دن نماز عصر پڑھ کے اسی جگہ بیٹھے ہوئے 80 بار یہ درود پڑھیا، اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما وسلم تسلیما، تو وہ 80 سال دے گناہ بخش دیتے جان گے، اور نامہ اعمال 80 سال دی عبادت کا ثواب لکھیا جائے گا۔ دلائل خرائط دے اندر حدیث پاک ہے، حبیب خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت عرض کیتا گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے فرماؤ جڑے لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تے درود پاک پڑھتے ہیں اور اتنے موجود نہیں، اور وہ لوگ جڑے حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو آپ دے وصال پاک تو بعد دنیا آؤ گے، ایداں دے لوکاں درود پاک دے متعلق حضور دا کی فرمان ہے؟ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا محبت والے نہ درود پاک میں خود سننا اور دوسرے لوکاں دا درود جڑا میرے دربار سے پیش کیتا جاندہ ہے۔ سات الدارین اور قول بدی دے اندر لکھیا ہے امیر المومنین سیدنا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ فرمایا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے درود پڑھنا گناہاں نوں ایداں مٹا دیندا ہے جویں پانی اگ نوں بجھا دیندی ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم تے سلام بھیجنا اللہ سونے دی رضا دے واسطے غلام آزاد کرن تو افضل ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم دے نال محبت کرنا اللہ سونے دی راہ دے وچ تلوار چلاؤ اور جانا قربان کرن تو افضل ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ فرمانیاں مجلساں دی زینت جڑی ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تے درود پاک ہے، لہذا اپنی مجلساں درود پاک نہ مزین کریا کرو۔ سیدنا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ دا ارشاد ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تے درود پاک پڑھنا یہ جنت دا رستہ ہے، یعنی درود پاک بہت بڑی نعمت ہے۔ حدیثاں دے وچ مزید بے شمار دے فضائل ہے کہ جیڑا بھی درود پاک پڑھدا ہے وہ دے نامہ اعمال چ ایک باری درود پڑھنا 10 نیکیاں لکھیاں جاندیاں، وہ دے تے 10 رحمتاں کیتیاں جاندیاں، وہ دے 10 درجے بلند کیتے جاندے ہیں، وہ دے 10 گناہ مٹا دیتے جاندے ہیں۔ اور مرن تو پہلے انہوں جنت کا مقام دکھا دیتا جاتا ہے، وہ تمام مسائل حل کر دیتے جاندے ہیں، دنیا جہان دیا مشکل حل ہو جاندیاں، انہوں بیماریاں تو شفاواں عطا فرمائیاں جاندیاں نے، وہ ہر کام وچ برکتاں رحمتاں نازل فرمائیاں جاندیاں، شیطان اور شیطانی قوتاں تو انہوں محفوظ رکھیا جاندہ ہے، انہوں اللہ پاک دا خاص نور جڑا وہ ہر ویلے حفاظت کردا، فرشتے وہ ہر ویلے حفاظت فرماؤندے نے شیطانی قوتاں تو۔ جڑا بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تے کثرت نال درود پاک پڑھدا ہے۔ آج دی ساری گفتگو اور تعلیمات دا مختصر خلاصہ یہ ہے کہ سانوں چاہیے کہ دیر رات زیادہ تو زیادہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تے درود پاک پڑھ کے اللہ سونی رحمتاں اپنی چوڑیاں پریے اور دنیا آخرت دیاں کامیابیاں حاصل کریے۔ تے اللہ سونی بارگاہ دل دی گہرائیاں دعا کہ اللہ سونے ہستا بڑے حقیر پر تقصیر ماڑے کمزور کم علم عاجز مسکین انسان اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اپنی سونی پاک ذات جلہ شانہ دا صدقہ سانو زیادہ زیادہ درود پاک پڑھنے والا اپنی دائمی تجلی اور حضوری والا بندہ بنا، نفس شیطان دنیا
دجالیاں دے پجاریاں دے شر تو بچانے دے غلیظ منصوبے ناکام فرما۔ وما علینا الا البلاغ۔